अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाम हमारा असलम परवेज़, काम है वकालत। वीडियो बनाते हैं ताकि आम लोगों की अखलाकी कानूनी तालीम तरबियत हो सके और अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। चूँकि इल्म हासिल करना और इल्म को फैलाना ये मोमिनों की शान है। अल्लाह ताला हमें मोमिन बनाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हर आने वाले आइंदा के वीडियोज़ आपको मिल सके, और जो जब वीडियो मिल जाए तो आपको शेयर करने में भी आसानी हो। एक दूसरे से शेयर कीजिए, इनको फैलाने में हमारी मदद कीजिए। आज हम बात करने जा रहे हैं हुकूकुल इबाद क्या है, ह्यूमन राइट्स, फंडामेंटल राइट्स, बेसिक राइट ये है क्या। दरअसल कुछ लोग मैं दुनियावी दीनी, देखिए दरअसल अल्लाह ने चूँकि हमें मुसलमान बनाया है तो हम मुसलमानी ज़ाब्ते निगाह से तो बात करेंगे ना। हमारी जो सोच का महवर है वो दीन इस्लाम है, कुरान और अल्लाह के नबी का पैगाम है। बस इसके अलावा अगर हम कोई दूसरी बात सोचेंगे भी तो हमारी सोच में भी कदगन लग जाएगा, हम मुनासिब नहीं है। लिहाजा हुकूकुल इबाद, कुछ लोग आपने देखा होगा मस्जिदों में बहुत तकरीरें कर रहे होते हैं, जलसों में बहुत तकरीरें कर रहे होते हैं, इंसानियत का दर्स दे रहे होते हैं, स्कॉलर्स बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते हैं, अल्लाह के तमाम अहकामात पर अमल कर रहे होते हैं, रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात वगैरह वगैरह और बहुत सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, मगर अपने ऊपर के जो फ़राइज़ है, जो अल्लाह ने और दुनिया ने जो फ़राइज़ दिए हैं उससे कोताही बरतते हैं। अगर जानबूझ के बरतते हैं तो किसी की हक तलफी होती है। अगर किसी की हक तलफी होगी तो ये अल्लाह और दुनिया के कानून में वायलेशन है, यानी कानून शिकनी होगी। इस्लामी कानून में और दुनियावी कानून दोनों कवानीन की तौहीन और तजलील होगी। लिहाजा ये काबिले सजा अमल है अगर कोई शख्स दूसरे का हक ना दे, यानी दूसरे का हक ना दे का मतलब अपना फर्ज अदा ना करे। हम यहाँ एक बात शुरू करने से पहले एक बात और करते चले भाई कि देखिए अल्लाह का गुनाह अगर कोई करे, यकीनन हम सब गुनहगार हैं, तो अल्लाह तो माफ कर देगा, इसलिए कि अल्लाह तो आपको सुन रहा है, आप हमको सुन रहा है, हमें देख रहा है, हमारी दिलों की धड़कनों से भी वाकिफ है, हमारे आइंदा के अज़ाइम से भी वाकिफ है। लिहाजा आप कभी भी किसी वक्त भी सजदे में जा कर के अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली, अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे, हम गिड़गिड़ा करके अगर दुआ मांगेंगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला गफूरुर रहीम है, माफ़ करने वाला, रहम करने वाला है। लेकिन दूसरे तरफ बंदों का अगर हमने दिल दुखाया, बंदों के साथ ज्यादती की, बंदों का हक मारा, भाई बहनों का जायदाद में हक मार लिया, अमलन जानबूझ के, अनजाने भी किया, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें और आपको हमसे ज्यादा जानता है। लिहाजा अगर जानबूझ के हमने किसी का हक मारा, अब वो बंदा कहीं और चला गया, फर्ज किया आप अमेरिका चले गए, ब्रिटिश चले गए, कनाडा चले गए, वो चला गया, कोई इधर से उधर हो गया, मर गया, इधर उधर आउट ऑफ साइट हो गया, आप हम किससे माफी मांगेंगे? जिसके साथ ज्यादती की, क्या हम उससे दोबारा मिल पाएंगे? अगर हम मर गए फिर क्या होगा? वो मर गया, अल्लाह दोनों को सलामत रखे। लेकिन एक कुल्लू नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत, एक दिन तो हम सबको मरना है ना। मरने से पहले अपने जिंदगी के मामलात को साफ शफाफ कर लो, हम और आप कर ले। खुसूसन देखिए आजकल के ये जो वायरस, कोरोना वायरस की जो वबा है, ये हमें तलकीन करता, हमें टीच करता है, हमें तालीम दे रहा है, हमारी तरबियत कर रहा है कि हम अपने मामलात को सही कर लें। हम तौबा तो करते रहते हैं, ज़ख़ीरा अंदोसी नहीं छोड़ते। हम आवाम का हक मारा ना हमने, हम तौबा इस्तग़फ़ार भी कर रहे हैं, हज भी कर रहे हैं उन पैसों का, लेकिन लोगों के खून चूस कर, चीज़ों को महंगा करके, रमज़ान आने वाला है, देखिएगा हमारे भाई लोग किस कदर चीज़ों को महंगी कर देंगे। महंगा तरीन आप देखिएगा कि आए हाय हर चीज़ आसमानों से बातें करती हुई नजर आएगी। फिर वो हज पे जाएंगे, फिर वो ये बोलेंगे भाई मुझे माफ़ कर दो। तो ये कैसी माफ़ी है? ये कैसा दोगलापन होगा? क्या ये दोगलापन नहीं है? कहने को कितना बुरा लगता है ये लफ्ज़ दोगलापन, लेकिन अगर हम अपने फ़राइज़ को अंजाम नहीं देंगे तो यकीनन किसी की हक तलफी होगी। चूँकि मेरे फ़र्ज़ के अंदर छुपा हुआ किसी का हक है। अपनी ज़िंदगी में अपने मामलात को साफ रखिए, चूँकि और ज़िंदगी का तो नहीं पता ना हमें कब हम मर जाए। हो सकता आज हम बात कर रहे हैं, कल हम आपके दरमियान ना हो। लोग कहते हैं खाली हाथ आया और खाली हाथ जाएगा, मैं इसके खिलाफ हूँ। मेरी थिंकिंग ये है
کہ ہم خالی ہاتھ تو آئے ہیں لیکن بہت سارے نیک اعمال اور بہت سارے بد اعمالیاں بھی لے کر کے جائیں گے نا. اس کا بھی تو حساب دینا ہے نا. ہر ایک چیز کا ہم نے حساب دینا ہے اللہ کے حضور. تو کوشش یہ کرے اپنے معاملات کو اس دنیا ہی میں حل کر لے. اپنے بچوں کی بھی ایسی تربیت کرے شروع سے کہ کسی کا حق نہ مانو یا بنیا. ہم اپنے بچوں کو ترغیب دیتے رہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرنا اور کسی انسان کو تکلیف مت پہنچانا. یہ دو کام ہم ذہن میں رکھیں. اللہ کی عبادت ایک اللہ. اللہ ہی ہمیں پیدا کیا, اللہ ہی ہماری پالنہار ہے اور اللہ ہی موت دے گا. میری پیدائش میں اللہ کے علاوہ کسی کی مرضی نہیں تھی. میری جب تک زندگی ہے اللہ کی مرضی کے علاوہ کوئی میری زندگی کو نہیں لے سکتا. اور جس دن زندگی ختم ہو جائے, جس دن بلاوا آ جائے, کوئی ڈاکٹر مولوی چھوٹا بڑا کچھ بھی کر لے, دوبارہ وہ زندہ نہیں ہو سکتا اور اس کا ایک لمحہ زندگی کو نہیں روک سکتا. اس بات کا مطلب یہ ہے کہ اب بہت زیادہ آزمائش کا وقت ہم پر اور آپ پر آ چکا ہے. آئے ہوئے تو سالوں ہو چکا, مگر یہ ہماری نظر تھی کہ ہم میری نظر ہی نہیں اتنی دور تک گئی. ہم سمجھ رہے تھے کہ اب تو آباد تا قیامت ہم رہیں گے. اسی لیے رشتہ داروں کا دل دکھاتے, اپنے بچوں کی صحیح پرورش نہیں کرتے, ہمارے پڑوسی ہم سے خوش نہیں رہتے. یہ سب بہت گناہ کا کام ہے اور گناہ کی سزا اس دنیا میں اللہ دیتا ہے. اس کے بعد تو پھر میں بتاؤں, گناہ اللہ کا گناہ معافی مانگ لو اللہ سے, اللہ انشاءاللہ تعالی معاف کر دے گا. بندوں کو ستایا ہوا جو گناہ ہے وہ معاف نہیں ہونے کو. اسی لیے ہم ویڈیوز بناتے ہیں. ہمارا مین مقصد یہی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے. ہم نہ عالم ہے اور نہ ہم جاہل ہے. اللہ نے کیا فرمایا ہے, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. ہم کسی جان پہ اس کی طاقت سے زیادہ اللہ بوجھ نہیں ڈالے گا. لیکن ہماری اور آپ کی کچھ سماجی ذمہ داری ہے نا کہ ہم رشتہ داروں سے ملے. ابھی کرونا وائرس کا جو ہمیں دیکھ کام کرنے کا اللہ نے موقع دیا ہے, اب ہم رشتہ داروں کے پاس, رشتہ داروں کو فون کریں, رشتہ داروں کی خیریت معلوم کریں. کیوں معلوم کریں؟ صلح رحمی ہے یہ. ہم صلح رحمی کی طرف جائیں. ہم کوئی جھگڑ گیا اگر ہے, چھوٹی سی غلط فہمی کی وجہ سے لڑائی ہو گئی ہوگی, ہم معاف کر دیں اس کو. ایک بنیادی سوچ رکھے. ہم اللہ سے امید کرتے ہیں اللہ تو رحمان ہے, ہم پر رحم کرے گا. تو ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے بھائیوں پر, رشتہ داروں پر رحم کریں. جب ہم دوسروں پر رحم کریں گے, جب ہم اللہ کے بندوں پر رحم کریں گے تو اللہ ہم پر رحم کرے گا. جب ہم اللہ کے بندوں کو معاف کریں گے تو اللہ ہمیں معاف کرے گا. جب ہم ملاوٹ کر کے پیسہ بنائیں گے تو ہماری ایمان میں بھی ملاوٹ ہو جائے گی, اور ملاوٹ والی چیز جنت نہیں جا سکتی, اور دنیا بھی اس کے لیے عبرت ناک اللہ بنا دیتا ہے. آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی برا آدمی جو انسانی حقوق کی پامالی کرتا ہو, اس کو نہیں دیکھیے گا کہ وہ سکون سے بڑا ہو. لہٰذا ہم اپنی زندگی میں اپنے اعمال کو صحیح کر لیں. کسی اور دن اس کے سیکشنز بتائیں گے ہم کہ اسلام میں حقوق العباد کے فریڈم آف اسپیچ, فریڈم آف ٹاکنگ, فریڈم آف اسمبلنگ, اور لاٹ آف تھنگس وی ہیو ان اسلام. یہ بعد میں کسی وقت ڈسکس کریں گے. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں. اس امید کے ساتھ ہم اجازت چاہیں گے کہ ہم انسانی حقوق کا خیال رکھیں, اللہ ہمارا خیال رکھے گا. اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے. اپنے گھر والوں کا, رشتہ داروں کا, سب کو میرا سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.